इमरान खान के ऊपर एक मर्तबा फिर से नशा करने का कैसा बौंडा इल्ज़ाम लगाया गया और जेल के सेल से किस नौयत की चीज़ें जो हैं वो बरामद हुई। बूट को इज़्ज़त देने वाले खुद कैसे बेइज्जत हो गए, जबकि इमरान खान की खातिर किसने जान और माल समेत अरबों रुपए जो थे वो ठुकरा दिए। आज की इस गोरखधंधा में इन पहलुओं पर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा ब्रॉड कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। वो इमरान खान जो 1 साल से ज़ायद अरसे से जेल में है। जेल जाने से कबल जिसके बारे में कहा जाता था अयाश है, नशा करता है और एक दिन जेल में नहीं गुजारेगा, उसने अटक जेल भी गुजारी और अडयाला जेल भी काट ली। जब ये साबित हुआ कि इमरान खान नशा नहीं करता तो प्रोपिगंडा करने के लिए क्या क्या हरबे इस्तेमाल किए गए, थोड़ा सा मैं आपको इस हवाले से माजी में लेके चलता हूँ। इस सिलसिले में कादर पटेल जो थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले, उन्होंने बतौर वज़ीर उस वक्त जब पीडीएम की हुकूमत थी पहली, ये कह दिया कि इमरान खान साहब के टेस्ट करवाए हैं, ब्लड टेस्ट करवाया गया है और उस टेस्ट के नतीजे में ये फ़लाँ नशा करते हैं और पार्लियामेंट में स्पीच दी। फिर जब गिरफ़्तार हुए तो उसके बाद कोई ख़बर ना आई कि इमरान खान तो नशा भी नहीं कर रहे, बस वो देसी मुर्गी ज़रूर खाते हैं, खाना खाते हैं। जेल के साथ उनको जो है वो दिल लगी होगी है और जेल के अंदर है, ना डील करते हैं ना किसी और को डील देते हैं, तो बैरून मुल्क भी नहीं भाग रहे, कमर में भी दर्द नहीं हो रहा, प्लेटलेट्स भी कम नहीं हो रहे। तो सारी हरकतें करने के बाद बिलाखिर क्या हुआ कि जेल सुपरडेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगा के उसको गिरफ़्तार किया गया। उसे गिरफ़्तार करने के बाद गुज़श्ता रोज़ उनके बीवी बच्चों को लाते और मुक्के मार के घर से निकाल दिया। जेलर सुपरडेंट को गिरफ़्तार कर रखा है और उनकी जो एहलिया हैं वो प्रेग्नेंट हैं, वो उम्मीद से हैं, तो उन्हें भी दर बदर होना पड़ा। फिर हनीफ अब्बासी साहब ने पार्लियामेंट के अंदर तकरीर की और वो हनीफ अब्बासी साहब जिनके ऊपर खुद सच्चा था या झूठा था, जो भी केस होते हैं ये सारे झूठे ही होते हैं, जो मंशात के हवाले से इल्ज़ाम लगा था। इस सिलसिले में कहते हैं कि इमरान खान की जेल से क्या बरामद हुआ और अडयाला से आइस और नशा और अशिया बरामद हुई हैं। हनीफ अब्बासी की पार्लियामेंट हाउस में गुफ्तगू। तो हनीफ अब्बासी साहब अगर इमरान खान साहब के जेल का जो सेल है उससे अगर नशा आवर चीज़ें बरामद हुई हैं, उससे पहले आपने जेलर सुपरडेंट को पकड़ा, तो लाएँ उस जेलर सुपरडेंट को, वो खुद से हल्फन बयान दे कि हाँ मैंने इमरान खान को नशा आवर चीज़ें मुहैया की थी, वो नशा करते हैं और मैं ही अंदर लेके जाता था, तो फिर तो मज़ा आ जाएगा। और ये भी नामुमकिन नहीं है पाकिस्तान के अंदर ऐसे करना। लेकिन मुझे ये हैरत है कि आप लोग और वो पकड़ने वाले और वो ताकतवर इतने जाहिल, नालायक हैं और अनपढ़ हैं कि अगर आप अच्छे से तलाशी करते ना, वहाँ से सिर्फ आइस और ये नशा आवर चीज़ें ना बरामद होती, वहाँ से आप जो हैं वो एटम बम बरामद कर लेते, टैंक भी मिल जाते, वहाँ से हीरोइन मिलती, वहाँ से ऐसी ऐसी नशे की चीज़ें मिलती, बल्कि लड़कियाँ भी तलाश कर लेते और जेल को आप हीरा मंडी बना देते और इसको वजह बना के आप 8-10 FIR करवा देते। तो हनीफ अब्बासी साहिब, नून लीग वालों और ताकतवरों, इमरान खान के ऊपर फ़र्ज़ करें नशा करता भी है, इल्ज़ाम भी लग गया है, तो इसके लिए तो वो जवाबदेह कब्र में है। ये कौन सा जुर्म है? पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए लोग और ताकतवर बड़े लोगों की बात कर रहा हूँ। और भाई 80% तो आप खुद शराब पीते हो, नशा करते हो। आइंदा मेरा दिल करता है जब मैं गोरखधंधा प्रोग्राम करूँ तो इनसे पूछूं कौन सी वाली शराब पीती हो, क्या क्या करते हो, लग पता जाए। चूँकि ये ज़ाती फेल होता है तो हम इसके ऊपर बात नहीं कर सकते। तो इमरान खान को हराने के लिए उसे बेइज्जत करना पड़ रहा है और अगर आपकी ये नौयत है तो मैं आपकी जगह होता तो शर्म से डूब मरता, ओहदे छोड़ देता, कहीं बैरूनी दुनिया में चला जाता। नहीं जीत सकोगे। ये नशे वाली बात कोई मन ही नहीं रखती भाईजान। तलाशी लेनी थी तो उसल्ले से तो बहुत कुछ बरामद करते, लड़कियां निकलती। इससे पहले कहा ना 7 लड़कियों को बल्ली चढ़ाया, इद्दत में निकाह किया, फलां चीज़ें हुई, कोई केस छोड़ा नहीं है। तो बाकी क्या बचा था? ये चीज़ रह गई थी। सब ख़त्म हो जाएगा, कुछ भी नहीं हो सकेगा। फैज़ हमीद को बाद माफ़ गवाह बना के देख लीजिए। आप हार चुके हैं, पहले से हारे हुए हैं। जीत चुका है जिसने जीतना था। अब आगे मज़ीद हारने के बाद जो हक़ के हालात होते हैं, आप उसकी नौबत आ चुकी है। तो क्या आपको लगता है कि इमरान खान साहब नशा करते हैं? ज़रूर लिखिएगा कमेंट में। बूट को इज़्ज़त देने वाले कौन हैं और ख़ान का एक बड़ा बयान कैसा है? और जो बूट को इज़्ज़त देते थे वो खुद बेइज्जत होकर रह गई। और आज इमरान खान साहब ने मीडिया से जो है वो बात की है जेल से,
اور وہاں پہ جو رپورٹرز تھے ان کے ساتھ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ بوٹ کو عزت دینے کی وجہ سے بچے ہوئے ہیں، بوٹ کو عزت نہ دیں تو ختم ہو جائیں گے۔ عمران خان کی جیل میں صحافیوں سے گفتگو، اور مزید کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں عوام کو اکٹھا کر سکتی ہیں، فوج اکٹھا نہیں کر سکتی۔ جو یہ فیصلے کر رہے ہیں انہیں ملک کی فکر نہیں ہے۔ مجھے ملک کے لیے جو سب سے بڑا چیلنج نظر آ رہا ہے وہ معیشت ہے، اور پہلے سنا تھا 50 سال میں سب سے کم سرمایہ کاری ملک میں آئی، اب پتہ چلا ہے کہ اس سال تاریخ کی سب سے کم سرمایہ کاری ملک میں آئی ہے، اور آمدن نہیں قرض بڑھ رہے ہیں۔ ملک تباہی کی جانب جا رہا ہے اور مزید جائے گا، اور فراڈ الیکشن کی وجہ سے ہم سیاسی عدم استحکام کا بری طرح سے شکار ہیں، اور دوسری جانب دہشت گردی بڑھ رہی ہے۔ خفیہ اداروں کو پی ٹی آئی کو ختم کرنے پر لگا دیا گیا ہے، عمران خان صاحب نے ایسے کہا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردی جو ہے وہ ایسے ختم نہیں ہوگی جب تک عوام کی سپورٹ نہیں ہوتی، ملک کو جوڑنے والی فوج نہیں ہوتی، سیاستدان ہوتے ہیں، سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں۔ اگر ایسے ہونا ہوتا تو بنگلہ دیش ہم سے کبھی علیحدہ نہ ہوتا۔ تو آپ 1971 کی مثال جو ہے وہ سامنے رکھیے اور اس کے اوپر غور و فکر کیجیے۔ اب دیکھیں کہ بلکہ کسی دن آپ کو اور بھی بے شمار چیزیں بتائیں گے۔ آج میں نے ملکو صاحب کا انٹرویو لگایا، بلکہ ابھی پبلش ہو چکا ہے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ ایپیسوڈ ریکارڈ ہو رہا ہے اور اگلے چند گھنٹوں تک آپ اس کو دیکھ سکیں گے۔ تو ملکو صاحب کے انٹرویو کو آپ نے ضرور دیکھنا، یہ ہائی لائٹس ہیں، اور کمپلیٹ انٹرویو جو ہے وہ 2 دنوں کے بعد نشر کیا جائے گا۔ کہتے ہیں کہ وہ کون ہے جس نے اربوں روپے ٹھکرا دی اور عمران خان کی خاطر یہ سارا کچھ کیا۔ اس ضمن میں کچھ روز قبل گرفتار ہونے والے اور لاپتہ ہونے والے تحریک انصاف کے منڈی باؤلدین سے ایم پی اے حاجی امتیاز کو نون لیگ میں شمولیت کے بدلے وزارت 20 ارب کے ترقیاتی فنڈز کی آفر، لیکن حاجی امتیاز نے آفر ٹھکرا دی۔ حامد میر صاحب نے یہ جو ہے وہ انکشاف کیا ہے، اور اس بار آپ دیکھیں کہ حالات اس طرف ہو چکے ہیں کہ لوگ اربوں روپے کے فنڈز کو بھی ٹھکرا رہے ہیں، وزارتوں کو بھی ٹھکرا رہے ہیں۔ تو ایک سیاستدان کو تو یہی چیز چاہیے ہوتی ہے، تو وہ اس چیز کو بھی نہیں لے رہا، تو پھر اور کس چیز کو ہم لیں گے؟ کیا کریں گے؟ تو آپ لوگوں کو اغوا کرو، ان کو لاپتہ کرو، ان کے ساتھ کچھ بھی کرو، وہ عمران خان صاحب کو چھوڑنے کے قابل نہیں ہے۔ وہ عمران خان کو نہیں چھوڑنا چاہتے، اور وہ عمران خان کے ساتھ تھے اور عمران خان کے ساتھ رہیں گے۔ اب 8 ستمبر کا جو جلسہ ہے وہ دیکھنا ہے کب اور کیسے ہوگا، اور اس میں کتنے لوگ آئیں گے، اور خاص کر ایک پروپیگنڈا کیا گیا جو اسٹوڈنٹس نے باہر نکلنا تھا، اس کے حوالے سے کل ایک جعلی ویڈیو لگائی گئی اور کچھ جعلی لوگوں کو سامنے لایا گیا، اور اس احتجاج کو ناکام بنانے کے لیے ایک پروپیگنڈا شروع کیا گیا ہے۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف جو اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے اس کی باتیں سنیے۔ وہ انہوں نے باضابطہ کسی تاریخ کا اعلان نہیں کیا تھا، وہ جب تاریخ کا جس کا اعلان کریں گے اس کے اوپر وہ باہر نکلیں گے۔ جس دن عوام باہر نکل آئے، جس سے وہ طاقتور ڈرتے ہیں کہ ساجد ماجد واجد دیکھنا کہیں لوگ تو نہیں باہر آ رہے، آپ باہر آ جائیں، وہ خود بخود اندر چلے جائیں گے اور ایسے کونے میں داخل ہو جائیں گے جہاں سے وہ باہر نہیں آ سکیں گے۔ تو لہٰذا صرف اتنی ساری دیر ہے، آپ سڑکوں پہ آئیے، پرامن احتجاج کیجئے، بنگلہ دیش کو سامنے رکھیے، سری لنکا کی مثال دیکھ لیجئے، تو بات ختم ہو جائے گی۔ ورنہ تو یہ آپ کو اتنے لتر اور چھتر مارتے رہیں گے کہ بات ختم نہیں ہوگی، اور آپ کے کئی لیڈر اس دنیا فانی سے کوچ کر جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔